जो बंदा अपनी जायदाद और पैसे खिला चुका है कि उसने कहा कि दुनिया की कोई ताकत है तो दिखा, तेरे पैसे मुझे लेके दिखाए। मैं बैठा था, हमारे एक बुजुर्ग थे चौधरी हशमत अली साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो मैं बैठा था तो एक साहब के बारे में फरमाने लगे, ये वो लोग हैं जिनसे कोई पैसे नहीं ले सकता, ये वो लोग हैं जिनसे कोई बंदा पैसे दे के फिर ले नहीं सकता। किसी ने जायदाद पे कब्जा कर लिया है, किसी ने पैसे खा लिए हैं, किसी ने हक खा लिया है और वो ताकतवर है और वो अपनी ताकत के डंके बजाता है और ताकत का ऐलान अलल ऐलान करता है, ऐलान अलल ऐलान करता है। बस 70 दफा सुबह 70 दफा शाम सूरत फील पढ़े, पर पढ़े तवज्जो से, ध्यान से, तवज्जो से, ध्यान से, तवज्जो से, ध्यान से, यकसुई से, दीवानगी और पागलपने की कैफियत में उसका तसव्वुर करके पढ़े। कैसे? 70 टाफियां अपने सामने रखे, टाफियां हों ऐसी जो जल्दी खुल जाने वाली ना हो, वो अपने सामने रखे, एक टाफी उठाता जाए और सूरत फील पढ़ता जाए, इधर 70 टाफियां खत्म होंगी, उधर 70 सूरत फील भी पूरी हो जाएगी। और ये 70 दिन करे और ये हर हालत में कर सकते हैं। 70 दिन करें, 70 दिन के बाद ये टाफियां बच्चों में तकसीम कर दे, काम बन जाता है। इसी 70 दिन में काम बन जाता है। 70 दिन में कोई मजबूरन जिसने तवज्जो नहीं की, जिसने ध्यान नहीं किया और जो गफलत से पढ़, अगर वो नहीं हुआ उसका काम, तो फिर वो अगले 70 दिन शुरू कर दे। पर 70 दिन के अंदर अंदर एक हैरत अंगेज निजाम चलता है और 70 दिन के अंदर अंदर बंदा पांव पड़ के पैसे देता है। मेरे यहां एक साहब आए तो वो कारोबार करते थे बैलों का, ये बड़े बड़े शानदार बैल, और बहुत साफ सुथरा काम करते थे। एक बंदा उनके यहां आता गया और पैसे देता था, ले जाता था, पैसे दे जाता, ले जाता था। एतबार बनाते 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 एक दफा ज्यादा बैल लेकर चला गया और उसके बाद गुम, पता ही नहीं, मोबाइल ही नहीं, रास्ता नहीं, वास्ता नहीं, जो जगह बताई वहां भी नहीं, सब खत्म। बहुत तलाश किया, बहुत तलाश किया, मेरे पास आया। मैंने कहा कोई मसला नहीं, हल हो जाएगा, वो खुद आएगा। तेरे लिए मेरे लिए नामुमकिन है ना, अल्लाह के लिए नामुमकिन? बोले है या नहीं है? अल्लाह के लिए तो नामुमकिन नहीं है ना, तेरे मेरे लिए नामुमकिन है। पढ़ना शुरू हो गया। था कोई दीवाना, वो तो दीवाना पढ़ता है, जिसको दीवानगी होती है वो ये करता है, वरना फिर वजीफा पढ़ना और है, मांगना और है। हम पढ़ने वाले ज्यादा हैं, मांगने वाले थोड़े। पढ़ने वाले ज्यादा हैं, मांगने वाले थोड़े हैं। पढ़ा उसने, और पढ़ा भी ऐसे कि पढ़ने का हक अदा किया, सख्त तवज्जो ध्यान से, गिड़गिड़ा के भिखारी मोहताज साइल मंगता बन गए, मंगता बन गए। उधर एक अनोखा निजाम चला। अनोखा निजाम ये चला उसका कि वो कहीं दूसरे शहर में किसी और नाम से उसने जाके कारोबार शुरू किया। वो कारोबार क्या किया, वो कारोबार भी सुन ले जरा। गांव देहात में या
شہر کے اطراف میں گیا جہاں مسجد زیر تعمیر ہوتی تھی، تو وہاں مسجد کی نماز پڑھ کے کہنے لگا بھائی اس مسجد کے ذمہ دار کون ہے، تو میں اس میں حصہ ملانا چاہتا ہوں، مسجد نامکمل ہے۔ تو اس کو بہت سارے پیسے دے دیے کہ آپ یہ فوراً مکمل کرائیں۔ تو انہوں نے پوچھا آپ کا نام پتہ؟ انہوں نے کہا بس اللہ کا بندہ ہوں، اچھی سواری، اچھا لباس، سارا کچھ۔ پھر اگلی دفعہ پھر آئے، کچھ جمعوں کے بعد جمعہ پڑھا اور پھر بہت سارے پیسے دے دیے، ماشاءاللہ کام ہو گیا، اچھی بات ہے، اور کام کرائیں، اللہ کا گھر ہے، ڈالیں۔ کچھ جمعوں کے بعد انہوں نے پوچھا کہ باؤ جی آپ کرتے کیا ہیں؟ کیا میں لوگوں کو باہرلے ملک بھیجتا ہوں، تو وہاں میری کمپنیاں ہیں، وہاں لوگ جاتے ہیں اور وہاں بہت زیادہ ادارے ہیں۔ بھائی یہ کہہ کے چلا گیا۔ پھر کچھ عرصے کے بعد آیا تو لوگوں نے کہا جی ہمیں بھی باہرلے ملک بھیجیں، تو انہوں نے کہا جی میں اس شکل میں بھیجتا ہوں کہ جب پیسے مجھے پہلے تھوڑے سے دیے جائیں، باقی میں کرتا ہوں، وہاں جا کے یہ پہلے گھر پیسے پورے کریں، پھر مجھے آہستہ آہستہ کر کے اتار رہے ہیں، بس میرا کام صرف بندہ پروری اور غریب پروری ہے۔ 100 بندوں نے پیسے دے دیے، 10,000 روپے، جو باؤ جی نے پیسے دیے تھے اس سے 100 گنا زیادہ۔ انہوں نے باقاعدہ رسیدیں ریکارڈ دے دیا، 100 بندوں نے پیسے، انہوں نے کہا جی میں آئندہ دفعہ آؤں گا تو آ کے میں آپ سے پیسے لوں گا، جس نے باہرلے ملک جانا ہے وہاں اتنی تنخواہ ہوگی، اتنے مرات ہوں گے، کرسی ہوگی، ادھر جو کرسی کے ساتھ ٹیلی فون پڑا ہوگا، آفس ہوگا، اے سی لگا ہوا ہوگا، سردی گرمی کا مسئلہ نہیں ہے، اور اگر آپ پڑھے ہوئے نہیں ہیں تو اسی آفس میں آفس بوائے ہوں گے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارے ایک دوست تھے مرحوم، وہ کہتے تھے مسئلہ کوئی نہیں ہے، بس آپ نے چائے پکانی ہے، 1 منٹ میں کام ہو جانا، بس مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ آئندہ دفعہ پھر آئے، لوگوں نے پیسے تیار کیے ہوئے تھے، دور دور تک خبریں آئیں، ایک سخی درویش ہے، یہ مسجد بنوائی ہے، اور اس نے دیکھیں کتنا بڑا کام کیا۔ تو انہوں نے ساتھ رسیدیں، ریکارڈ، ہر چیز کا، انہوں نے کہا فوٹو تیار کیے ہوئے تھے، انہوں نے 3 پاسپورٹ بھی انہوں نے بنوانے ہیں، ہر چیز انہوں نے کرنی ہے۔ پیسے لے گاڑی میں رکھ کے الوداع سیدہ تے کنڈ دکھا سیدہ، بس۔ ایک کوئی بندہ ایسا تھا جو کھوجی تھا، وہ کھوج پہ پہنچ گیا، پتہ چل گیا کہ بس واردات ہو گئی، اس کے بعد وہ سام ملا ہی نہ، کئی ماہ گزر گئے، تو وہ کھوج پہ پہنچا، پھر اس نے کھوج لگاتے لگاتے بس انہیں 70 دنوں کے اندر کھوج لگ گیا۔ اس کی صورت فیل ان سب کے پیسے بھی دلوائے اور اس کے بیلوں کے پیسے وہ بھی دلوائے۔